अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। मोहतरम नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह आज की वीडियो कुरान फहमी कोर्स के 32वें लेसन पर मुश्तमिल है। आज के लेसन में हम सूरतुल बकरा के 12वें रुकू की आयत मुबारक 102 का नाजरा, अल्फाज मानी, उर्दू और इंग्लिश दोनों तराजिम और मुख्तसर तफसीर ये सब सीखेंगे। आयत मुबारक 102 कदर लंबी है, इसलिए आज के लेसन में एक ही शामिल की गई है। कुरान फहमी के इस मुफीद सिलसिले से ज़रूर फ़ायदा उठाएं, खुद भी सीखें, बच्चों को भी सिखाएं। कुरान मजीद सीखना हम सब पर फ़र्ज़ है। ईमान अफरोज़ चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मुकम्मल 30 पारे सिखाना हमारा मिशन है। इस मुकद्दस मिशन में ईमान अफरोज़ चैनल का दिल खोल कर साथ दें और इसकी तमाम वीडियोज़ को सदका जारिया और कुरान मजीद की खिदमत समझ कर लाइक और शेयर ज़रूर किया करें। अल्लाह करीम आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। आइए नाजरा से आज के लेसन का आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वत्तबउ मा तत्लुश्शयातीनु अला मुल्क सुलैमान। ये वक्फ जायज़ की अलामत है, यहाँ ठहरना बेहतर है, ना ठहरना भी जायज़ है। वमा कफर सुलैमानु वलाकिन्नश्शयातीन कफरू युअल्लिमूनन्नास अस्सिहरा। क़ाफ जहाँ ये अलामत हो वहाँ नहीं ठहरना चाहिए। युअल्लिमूनन्नास अस्सिहरा वमा उन्ज़िला अलल मलकैनि बिबाबिल हारूत व मारूत। ये वक्फ मुतलक की अलामत है, यहाँ ठहरना चाहिए। वमा युअल्लिमानि मिन अहदिन हत्ता यक़ूला इन्नमा नहनु फितनतुन फला तकफुर फयतअल्लमून मिन्हुमा मा युफ़र्रिक़ून बिही बैनल मर्इ व ज़ौजिही वमा हुम बिदॉर्रीन बिही मिन अहदिन इल्ला बिइज़्निल्लाह वयतअल्लमून मा यदुर्रुहुम वला यनफ़उहुम वलक़द अलिमू लमनिश्तराहु मा लहू फ़िल आखिरति मिन खलाक़। यहाँ ठहरना चाहिए। वलबिअस मा शरौ बिही अनफुसहुम लौ कानू यअलमून। आइए अब इस आयत मुबारक में आने वाले अल्फाज के मानी जानते हैं। वत्तबउ और उन्होंने पैरवी की, एंड दे फॉलोड। सिहरुन जादू, मैजिक और सरसरी। मलकैन दो फरिश्ते, टू एंजल्स। फितनतुन आजमाइश, ट्रायल। फयतअल्लमून बस वो सीखते हैं या सीखेंगे, सो दे लर्न। अलमरओ व ज़ौजही आदमी और इसकी बीवी, मैन एंड हिज वाइफ। दादीन नुकसान पहुँचाने वाले, दोज हु हार्म। खलाक अच्छाई में से हिस्सा, शेयर ऑफ गुड और हैप्पीनेस। वलबिअसा और कितना ही बुरा है, एंड हाउ एवल इज़ दैट। शराओ उन्होंने खरीदा, दे बाट। आइए अब इस आयत मुबारक का उर्दू तर्जमा जानते हैं। वत्तबउ मा तत्लु शयातीन अला मुल्क सुलैमान और वो पैरवी करने लगे उसकी जो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के अहद हुकूमत में शयातीन पढ़ा करते थे। वमा कफ़र सुलैमान और सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कुफ्र नहीं किया, वलाकिन्न शयातीन कफ़रू बल्कि शैतानों ने कुफ्र किया। युअल्लिमूनन्नास अस्सिहरा जो लोगों को जादू सिखाया करते थे। वमा उन्ज़िला अलल मलकैनि बिबाबिल हारूत व मारूता और वो भी जो बाबुल में हारूत और मारूत दो फरिश्तों पर उतारा गया था। वमा युअल्लिमानि मिन अहदिन हत्ता यक़ूला इन्नमा नहनु फितनतुन फला तकफुर और वो दोनों किसी को कुछ न सिखाते थे उस वक्त तक जब तक वो यह न कह लेते कि हम तो निरी आजमाइश हैं, बस तुम कुफ्र मत करो। फयतअल्लमून मिन्हुमा मा युफ़र्रिक़ून बिही बैनल मर्इ व ज़ौजिही बस लोग उन दोनों से वो मंतर सीखते जिससे वो खाविंद और इसकी बीवी में जुदाई डालते थे। वमा हुम बिदार्रीन बिही मिन अहदिन इल्ला बिइज़्निल्लाह और वो ज़रर नहीं पहुँचा सकते थे
اپنے جادو منتر سے کسی کو اللہ کی اجازت کے بغیر۔ وَيَتَعَلَّمُونَ مَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنْفَعُهُمْ، اور وہ سیکھتے ہیں جو چیز نقصان دہ ہے ان کے لیے اور نفع نہیں پہنچا سکتی انہیں۔ وَلَقَدْ عَلِمُوا لَمَنِ اشْتَرَاهُ مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ، اور وہ اچھی طرح جانتے ہیں کہ جس نے اس کا سودا کیا اس کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہیں۔ وَلَبِئْسَ مَا شَرَوْا بِهِ أَنفُسَهُمْ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ، اور بہت ہی بری ہے وہ چیز جس کے بدلے میں انہوں نے اپنی جانوں کو بیچا ہے، کاش وہ جانتے۔ آئیے اب اس آیت مبارکہ کا انگلش ترجمہ جانتے ہیں۔ وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ، and they followed what the Satans used to recite during the reign of Hazrat Sulaiman. وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا، and Sulaiman did not disbelieve, but the Satans disbelieved. يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ، they taught the people magic. وَمَا أُنزِلَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ بِبَابِلَ هَارُوتَ وَمَارُوتَ، and that which was sent down to the two angels at Babel, Harut and Marut. وَمَا يُعَلِّمَانِ مِنْ أَحَدٍ حَتَّى يَقُولَا إِنَّمَا نَحْنُ فِتْنَةٌ فَلَا تَكْفُرْ، and these two taught no one until they said, surely we are only a trial, therefore do not be a disbeliever. فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ، so they used to learn from these two magic by which they might cause a separation between a man and his wife. وَمَا هُمْ بِضَارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ، and they cannot harm with it anyone except with Allah's permission. وَيَتَعَلَّمُونَ مَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنْفَعُهُمْ، and they learned what harmed them and did not profit them. وَلَقَدْ عَلِمُوا لَمَنِ اشْتَرَاهُ مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ، and certainly they know that he who bought it should have no share of good or happiness in the hereafter. وَلَبِئْسَ مَا شَرَوْا بِهِ أَنفُسَهُمْ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ، and how evil was the price for which they sold their souls had they but known this. آئیے محترم ناظرین، اب آخر میں اس آیت مبارکہ کی مختصر تفسیر جانتے ہیں۔ اس آیت مبارکہ کا شان نزول یہ ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے عہد حکومت میں بنی اسرائیل جادو سیکھنے میں مصروف ہو گئے تھے، تو آپ نے ان کو اس سے روکا اور ان کی کتابیں لے کر اپنی کرسی کے نیچے دفن کر دیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے انتقال کے بعد شیاطین نے وہ کتابیں نکلوا کر لوگوں سے کہا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام انہی کے زور سے سلطنت یعنی بادشاہت کرتے تھے۔ تو بنی اسرائیل کے جو نیک لوگ تھے، جاننے والے تھے، انہوں نے تو اس بات کا انکار کیا، لیکن ان کے جو جاہل لوگ تھے انہوں نے جادو کو حضرت سلیمان علیہ السلام کا علم سمجھ کر سیکھنا شروع کر دیا۔ انبیاء کرام کی کتابیں چھوڑ دیں اور حضرت سلیمان علیہ السلام پر ملامت بھی کرنا شروع کر دی۔ تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانہ اقدس تک اسی حال پر یہ یہودی رہے۔ اللہ تعالیٰ نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر حضرت سلیمان علیہ السلام کی برات میں یہ آیت مبارکہ نازل فرمائی۔ ہاروت اور ماروت جو معصوم فرشتے تھے، انہیں کیوں جادو کی تعلیم کے لیے بابل میں اتارا گیا؟ تو اس کی حکمت یہ بیان کی گئی ہے کہ اس وقت ساری دنیا خصوصاً بابل کی مملکت میں جادو کا بہت رواج تھا۔ اس کے زور سے لوگ طرح طرح کے کرشمے دکھاتے جس سے سادہ لوگ وہ حیران رہ جاتے۔ ان کے نزدیک جادو اور معجزہ میں اب کوئی فرق نہیں رہ گیا تھا، بلکہ وہ جادو کے علم کی ایک مفید شاخ سمجھنے لگے تھے اور جادوگروں کو مقدس ماننے لگے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے اسی لیے یہ دو فرشتے نازل فرمائے جو لوگوں کو جادو کی اصلیت سے آگاہ کرتے تھے، تاکہ وہ اصل بات کو سمجھ کر جادو اور معجزے کے فرق کو سمجھ سکیں۔ اگر لوگوں نے جادو سیکھ کر اس پر عمل کرنا شروع کر دیا تھا تو یہ ان کی اپنی غلطی تھی۔ فرشتے تو انہیں واضح طور پر بتا دیتے تھے کہ ہمیں تو تمہارے آزمانے کے لیے بھیجا گیا ہے، اگر تم نے جادو پر عمل شروع کر دیا تو سن لو کہ تمہارا ایمان ضائع ہو جائے گا اور کافر ہو جاؤ گے۔ تو بعض مفسرین کرام نے یہ بھی لکھا ہے کہ یعلمان کا یہ معنی ہرگز نہیں ہے کہ وہ لوگوں کو جادو سکھایا کرتے تھے اور اس کے اصول اور قواعد بتایا کرتے تھے، بلکہ اس کا مطلب یہ تھا کہ وہ جادو کے برے انجام سے لوگوں کو آگاہ کرتے تھے۔ اور سحر اور جادو کا جو منتر اس وقت ان لوگوں میں مقبولیت حاصل کر چکا تھا وہ یہ تھا جس سے میاں بیوی میں ناچاکی پیدا ہو، تاکہ یہ اس عورت کو اپنے عشق کے جال میں پھانس لیں
और इसी तरह ये यहूदी हरामकारी का बाजार गर्म रखते थे। यहाँ सवाल एक ये भी पैदा होता है कि जब जादू हराम है तो फिर इस पर आसार मुरतब होने का अल्लाह ताला ही इज़्न यानी इजाज़त क्यों अता फरमाता है। तो इसके लिए हमेशा ये बात मद्देनज़र रहनी चाहिए कि अल्लाह ताला के इरादा और मशीयत और इसके हुक्म और रिज़ा में बड़ा फ़र्क है। वो किसी बुरी चीज़ का हुक्म नहीं देता और न ही इसके करने से खुश होता है। तकवीनी मसलहतों के बायस इन अशिया से अल्लाह ताला की मशीयत और इरादा मुताल्लिक होता रहता है। अल्लाह ताला के इस इज़्न और मशीयत में वो मसलहतें और राज छुपे होते हैं जिनको बयान करने से ज़ुबान और कलम दोनों आजिज़ हैं। इस राज से हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने ज़रा सा पर्दा सिरकाया था तो हज़रत कलीम हज़रत मूसा अला नबी अलैहिस्सलाम ताब नहीं ला सके थे। हम किस शुमार में हैं। बाकी रही वो रिवायत के जिसके मुताबिक ये कहा जाता है कि ज़ोहरा नामी एक बदकार औरत ने इन दोनों फरिश्तों हारूत और मारूत को अपने इश्क में गिरफ्तार कर लिया था और उसके कहने पर दोनों ने शराब पी और बदकारी की और अब वो बाबल के किसी कुएं में औंधे लटके हुए हैं। ये रिवायत मुहक्किकीन उलमा के नज़दीक मरदूद है और गैर मकबूल है। इमाम राजी भी इसी के कायल हैं और अल्लामा आलूसी साहिब रूहुल बयान भी यही लिखते हैं कि काश ऐसी बेहुदा रिवायात से अहले इस्लाम की तसनीफ़ात पाक होती। आखिर में दुआ है कि अल्लाह करीम हमें कुफ्र और शिर्क से और जादू टोने मंतर वगैरह से महफूज फरमाए और हमें अपने ईमान की हिफाजत करने की तौफीक अता फरमाए। नेक्स्ट वीडियो तक फ़ी अमानिल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।